पाकिस्तान और तुर्किया का तिजारत, सरमाया कारी, दिफा और सलामती के शोबों में बाहमी ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान के दरमियान न्यूयॉर्क में मुलाकात। इलाकाई और आलमी उमूर बिलखुसूस गज़ा में जारी नस्ल कुशी और संगीन इंसानी सूरत हाल पर गुफ्तगू। इस्लामाबाद में होने वाले पाकिस्तान तुर्किया आला सतह स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन काउंसिल के आइंदा 7वें इजलास की तैयारियों का जायजा। सदर एर्दोगान ने वज़ीर-ए-आज़म की क़यादत और इक़्तिसादी इस्लाहात के अज़्म को सराहा। इज्तिमाई कोशिश और इदारों के भरपूर ताउन से माशी चैलेंजेस पर काबू पाया। माशी आशारियों में बदतरीज बेहतरी आ रही है। हमने IMF की कड़ी शराइत पूरी कर दी। ब्रदर मुल्क सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और चीन के शुक्रगुजार हैं जिनके ताउन से माशी मुश्किलात पर काबू पाया। तुर्की के सदर से मुलाकात के बाद वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ की मीडिया से गुफ्तगू। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में 80,000 पाकिस्तानी शहीद हुए। 150 अरब डॉलर का नुकसान हुआ। 2022 में पाकिस्तान को तबाहकुन सैलाब से अरबों डॉलर का नुकसान पहुंचा। मुआशरे के महरूम तबके के लिए जनूबी एशिया के सबसे बड़े इंडोमेंट फंड का इजरा किया। पंजाब में तालीम के शोबे में इनकलाबी इकदाम किए। दानिश स्कूलों का क़याम अमल में लाया गया। तलबा को हुनरमंद बनाने के लिए वोकेशनल ट्रेनिंग का अहतमाम किया गया। स्कूलों से बाहर 2.5 करोड़ बच्चे बहुत बड़ा चैलेंज हैं। तरक्की पजीर ममालिक की मदद के लिए मुनसिफाना मुआहदे की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की न्यूयॉर्क में पायदार तरक्की के अहदाफ पर बैनुल मुबासे में गुफ्तगू। ये जो आजकल का तासुर है कि बलोच ख्वातीन अपनी मर्जी से खुदकुश करती, ये बात गलत है। मैं खुद एक चश्मदीद गवाह हूँ। मैंने खुद देखे ये लोग ब्लैकमेलिंग करके लेके जाते हैं, वर्गला के लेके जाते हैं। मुझे इस तरह बहकाया गया कि मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। मैं ऐसे गलत रास्ते पे भी चल रही थी लेकिन मुझे कुछ भी पता नहीं चल रहा था। बलूचिस्तान में कानून नाफिज करने वाले इदारों की बड़ी कामयाबी। खुदकुश हमलावर अदीला बलोच तुर्बत से गिरफ्तार। खुदकुश हमलों के हवाले से होश रुबा इंकशाफात। दहशतगर्द खवातीन को हमलों के लिए इस्तेमाल करते हैं। मुझे एक नई और खुशगवार जिंदगी के सब्ज बाग दिखाए। मैं घर वालों को बताए बगैर दहशतगर्दों के पास चली गई। दहशतगर्द ब्लैकमेल करके बलोच खवातीन को वरगलाते हैं जिसकी मैं चश्मदीद गवाह हूँ। ये तासुर देना कि बलोच खवातीन अपनी मर्जी से खुदकुश हमला करती हैं सरासर झूठ है। तुर्बत से गिरफ्तार खुदकुश हमलावर अदीला बलोच की वालिदैन के हमरा मीडिया से गुफ्तगू। सोशल मीडिया पर जो कुछ है वो सब प्रोपेगेंडा है। पहाड़ों पर ले जाने वाले आज़ादी के नाम पर नौजवानों को वरगलाते हैं। बलोच अपनी इज्जत पर जान देने वाली कौम है। पहाड़ों पर बैठे लोगों से कहता हूँ कि आप कैसे बलोच हैं। एक बलोच की बेटी को वरगला कर ले गए। जो पहाड़ों में जाते हैं उनका वापस आना मुश्किल होता है। वालिद अदीला बलोच। खवातीन को दहशतगर्द अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं। हमारी मजबूरियों से फायदा उठाते हैं। बेटी के लापता होने के बाद एक एक दिन कर्ब और मुसीबत में गुजरा। अल्लाह जानता है कि हमने किन मुश्किल हालात में वक्त गुजारा। वालिदा अदीला बलोच। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली इजलास के इफ्तिताही सेशन में शिरकत। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस, सदर जनरल असम्बली फिलिमियन यंग, अमरीकी सदर जो बाइडन और दूसरे आलमी रहनुमाओं का इफ्तिताही सेशन से खिताब। अदम मुसावात दुनिया में तबाही की बड़ी वजह करार। एक और बड़े तसादुम का खदशा है। मशरिक़ वस्ता में गजा के बाद लबनान को भी खतरनाक सूरत हाल का सामना। कशीदगी के खात्मे और चैलेंजेस से निपटने के लिए फौरी इक़दाम ज़रूरी हैं। आइंदा नस्लों के लिए दुनिया को महफूज बनाना होगा। आलमी रहनुमाओं का अज़्म। पाकिस्तान और मालदीव का इक्तिसादी तरक्की को फरोग देने और खत्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए मिलकर काम करने पर इत्तफाक। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और मालदीव के सदर डॉक्टर मोहम्मद मुइज़ू की न्यूयॉर्क में मुलाकात। दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात के फरोग पर जोर। मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने के अज़्म का इरादा। पार्लिमान की बालादस्ती पर यकीन रखते हैं। आज़ाद उम्मीदवारों को 3 दिन के अंदर पार्लिमान में मौजूद किसी जमात में शमूलियत इख्तियार करना होती है। मखसूस नशिस्तों के केस में PTI दावेदार नहीं थी। किसी पार्टी को बगैर मांगे रिलीफ कैसे दिया जा सकता है। हल्फनामे देने वाले पार्टी तब्दील नहीं कर सकते। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़।
IMF ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس آج ہو رہا ہے۔ پاکستان کے لیے $7 ارب کے پروگرام کی منظوری ایجنڈے میں شامل۔ حکومت نے اقتصادی ترقی کی بنیاد رکھ دی۔ پالیسی ریٹ میں کمی، زر مبادلہ ذخائر میں اضافہ اور براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری واضح ثبوت۔ حکومتی اداروں اور مختلف شعبوں میں اصلاحات جاری۔ معیشت کی مضبوطی کے لیے پالیسیوں کا تسلسل ناگزیر۔ کچھ عرصے سے ڈیجیٹل دہشت گردی نے زور پکڑا۔ دہشت گرد سوشل میڈیا کے ذریعے لوگوں کے ذہنوں کو خراب کر رہے ہیں۔ فیک نیوز معاشرے میں نفرت پھیلانے کا سبب بن رہی ہیں۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی و ترقی احسان اقبال کا اسلام آباد میں تقریب سے خطاب۔ کینیڈا میں بھارتی لابی بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے سرگرم۔ کینیڈین اسمبلی میں پٹیشن کے ذریعے پاکستان میں بانی پی ٹی آئی کی رہائی اور پاکستان پر سخت ترین پابندیوں کا مطالبہ۔ رکن پارلیمنٹ بھارتی نژاد روبی سہوتا کی تقریر میں پاک فوج کے خلاف ورزہ سرائی۔ پاکستان پر IMF پابندیوں کا بھی مطالبہ۔ SIFC کے تعاون سے ترکمانستان کو گوادر پورٹ تک رسائی ملنے کا امکان۔ سی پیک کے تحت پاکستان ترکمانستان کے مابین معاہدہ متوقع۔ گوادر اور ترکمباشی بندرگاہوں کے درمیان متوقع معاہدے کے مسودے کی جانچ کے لیے کمیٹی تشکیل۔ ترکمانستان گوادر بندرگاہ تک رسائی حاصل کرنے والا پہلا وسط ایشیائی ملک ہوگا۔ صدر مملکت کی آل پاکستان نیوز پیپر سوسائٹی کو نیشنل نیوز پیپر ریڈرشپ ڈے پر مبارکباد۔ اخبارات جھوٹی خبروں کے پھیلاؤ کو روکنے اور حقائق پر مبنی خبروں کو فروغ دینے میں اہم کردار ادا کریں۔ اس دن ہمیں ایک آزاد اور ذمہ دار پریس کے لیے اپنی حمایت کا اعادہ کرنا چاہیے۔ صدر آصف علی زرداری۔ لبنان کی صورتحال پر غور کے لیے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس طلب۔ لبنان میں اسرائیلی فوج کی جارحیت جاری، خواتین اور بچوں سمیت 569 شہید، 1800 سے زائد زخمی۔ بمباری سے کئی عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن گئیں، 5 لاکھ سے زیادہ شہریوں کی نقل مکانی۔ غزہ پر بھی صہیونی بربریت جاری، 56 فلسطینی شہید، متعدد زخمی۔ کشمیر پاکستان کی شہرت ہے۔ ریاستی عوام نے جعلی انتخابات مسترد کر دیے۔ 10 لاکھ سے زائد بھارتی فوج شہری آزادی کا جنازہ نکال رہی ہے۔ بھارت نے مقبوضہ وادی کو بدترین جیل میں تبدیل کر دیا۔ کشمیر کا درینہ مسئلہ صرف اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل کیا جائے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کا پونچھ میں عوامی اجتماع سے خطاب۔ بھارت میں اقلیتوں کی زندگیاں شدید خطرے میں۔ ناگالینڈ میں بھارتی فوج کی جانب سے شہریوں پر ظلم و ستم۔ 17 ستمبر کو سپریم کورٹ کی 30 ہندوستانی فوجی اہلکاروں کے خلاف مجرمانہ کارروائی منسوخ۔ بھارتی فوجیوں پر گاؤں کے 13 رہائشیوں کو گھات لگا کر ہلاک کرنے کا الزام۔ قانون کے تحت فوج کو تلاشی، گرفتاری اور امن عامہ کی بحالی کے لیے گولی چلانے کے بھی اختیارات۔ مودی کا امریکہ میں ہندوتوا نظریے کا پرچار، سکھ رہنماؤں نے آڑے ہاتھوں لیا۔ بھارت میں متعدد علیحدگی پسند تحریکیں سرگرم عمل، سکھ بنیادی مذہبی، سیاسی اور سماجی حقوق سے محروم۔ گولڈن ٹیمپل جیسے سانے اور تحریک خالصتان کے رہنماؤں کا قتل عام۔ مودی سرکار کے انتہا پسند نظریے سمندر پار ہندوستانیوں تک پھیل رہے ہیں۔ فیصل آباد میں چیمپئنز ون ڈے کپ پلے آف مرحلہ۔ پہلے ایلیمنیٹر میں لائنز اور سٹالیونز کی ٹیمیں مد مقابل۔ مقابلہ دن 3 بجے سے PTV سپورٹس HD پر براہ راست۔ کوالیفائر میچ میں پینتھرز نے مارکورس کو 7 وکٹوں سے ہرا کر فائنل کے لیے کوالیفائی کیا۔ فائنل میں جگہ بنانے کے لیے مارکورس کی ٹیم اب ایلیمنیٹر 2 کھیلے گی۔ منگولیا میں ورلڈ 6 ریڈ سنوکر چیمپئن شپ، پاکستان کے ارشد اقبال فائنل میں پہنچ گئے۔ سیمی فائنل میں بھارت کے ملکیت سنگھ کو شکست دی۔ ارشد اقبال نے بھارتی حریف کو یک طرفہ مقابلے میں 6 فریم سے شکست دی۔ بھارتی کویسٹ ایک بھی فریم نہ جیت سکا۔ فائنل میں ارشد اقبال اور بھارت ہی کے کمال چاولہ آج مد مقابل۔ چین میں ATP 250 چینگڈو اوپن اور ہانگجو اوپن ٹورنامنٹس۔ چینگڈو اوپن میں چین کے شانگ جین شوینگ فاتح۔ فائنل میں اٹلی کے لورینزو میسٹری کو شکست دے کر کیریئر کا پہلا ATP اعزاز اپنے نام کیا۔
ہانگشو اوپن ٹائٹل وائلڈ کارڈ انٹریکشن کروشیا کے میرنچچ کے نام رہا۔ فائنل میں چیلش نے چین کے نمبر 1 کھلاڑی زینگ جی ژین کو مات دی۔ میرن چیلش کے کریئر کا یہ 21واں ATP ٹور ٹائٹل ہے۔ کھیلوں کی دنیا میں پہلی اسکائی ڈائیونگ اور سرفنگ ایک ساتھ۔ چلی کے ونگ سوٹ فلائر سیباسٹین الواریز کا حیران کن کرتب، اپنے 2 پسندیدہ مشاغل اسکائی ڈائیونگ اور سرفنگ کا ایک ساتھ مظاہرہ کیا۔ الواریز نے ابو ظہبی میں 12,000 فٹ کی بلندی سے سرف بورڈ کے ساتھ غوطہ لگایا۔ اسکائی ڈائیونگ کے بعد لینڈنگ پر سرفنگ کی۔ پاکستان ٹیلی ویژن نیوز اور میں ہوں آپ کے ساتھ کاشف رسا اور میں ہوں حمیرہ رانا۔ ہیڈ لائنز آپ نے سنی اور اب خبریں تفصیل کے ساتھ۔ پاکستان اور ترکیہ نے تجارت، سرمایہ کاری، دفاع و سلامتی کے شعبوں میں باہمی تعاون کو مزید مضبوط بنانے پر اتفاق کیا ہے، اور یہ اتفاقی رائے ترکیہ کے صدر رجب طیب اردوان اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف کے درمیان نیو یارک میں ملاقات کے دوران کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے ملاقات میں پاکستان ترکی اعلیٰ سطح اسٹریٹجک کوآپریشن کونسل کے آئندہ 7ویں اجلاس کی تیاریوں کا جائزہ بھی لیا۔ تفصیل بتا رہے ہیں محمد نوید اظہر۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور ترک صدر رجب طیب اردوان کے درمیان نیو یارک میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے 79ویں اجلاس کے موقع پر ملاقات ہوئی۔ دونوں رہنماؤں نے 2 طرفہ امور پر تبادلہ خیال کیا اور تجارت، سرمایہ کاری، دفاع اور سلامتی کے شعبوں میں باہمی طور پر مفید تعاون مضبوط بنانے پر اتفاق کیا۔ دونوں رہنماؤں نے مستقبل قریب میں اسلام آباد میں ہونے والے پاکستان ترکیہ اعلیٰ سطح اسٹریٹجک کوآپریشن کونسل کے آئندہ 7ویں اجلاس کی تیاریوں کا جائزہ بھی لیا۔ دونوں رہنماؤں نے علاقائی اور عالمی امور، بالخصوص غزہ میں جاری نسل کشی اور سنگین انسانی صورتحال پر بھی بات چیت کی۔ انہوں نے غزہ میں فوری طور پر انسانی بنیادوں پر جنگ بندی اور کشیدگی کے خاتمے کا مطالبہ کیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے غیر قانونی طور پر بھارت کے زیر تسلط جموں اور کشمیر کے مظلوم عوام کے لیے ترکیہ کی مضبوط اور مستقل حمایت کو سراہا۔ ملاقات کے دوران صدر رجب طیب اردوان نے وزیر اعظم شہباز شریف کی معاشی پالیسیوں کی تعریف کی، جن کی بدولت پاکستان کی معیشت میں استحکام آیا، اور انہوں نے وزیر اعظم کی قیادت اور اقتصادی اصلاحات کے عزم کو سراہا۔ صدر اردوان نے وزیر اعظم شہباز شریف کو ان کی سالگرہ پر مبارکباد بھی دی۔ ترکیہ کے صدر رجب طیب اردوان سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ ان کی ترکیہ کے صدر سے ملاقات سود مند رہی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ جنرل اسمبلی میں صدر رجب طیب اردوان نے بہترین تقریر کی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اور ترکیہ کے درمیان برادرانہ تعلقات ہیں اور ترک صدر کے ساتھ مختلف امور پر تفصیلی تبادلہ خیال ہوا۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ IMF ایگزیکٹو بورڈ کی میٹنگ ہے، ہم نے IMF کی کڑی شرائط پوری کی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں دلی طور پر سعودی عرب، چین اور متحدہ عرب امارات کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ ان کے بھرپور تعاون کے بغیر یہ ممکن نہیں تھا۔ بورڈ کی میٹنگ ہے IMF کی، تو ہم نے تمام ان کی شرائط پوری کر دی ہیں۔ شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اپنے انتہائی بااعتماد برادر ملک سعودی عربیہ کا، چین کا اور UAE کا، کہ ان کے بھرپور تعاون کے بغیر یہ ممکن نہیں تھا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ اجتماعی کوشش اور اداروں کی بھرپور تعاون سے معاشی چیلنجز پر قابو پایا، جس کے باعث معاشی اشاریوں میں بتدریج بہتری آ رہی ہے۔ محمد نوید اظہر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ پائیدار ترقی کے اہداف کے حصول کے لیے مربوط بین الاقوامی تعاون ناگزیر ہے، جس کے لیے ترقی یافتہ ممالک ترقی پذیر ملکوں کو ساتھ لے کر چلیں۔ پاکستان کو دہشت گردی کا سامنا رہا ہے۔ اس جنگ میں 80,000 پاکستانی شہید اور معیشت کو اربوں ڈالر کا نقصان ہوا۔ مزید تفصیل اکرام اللہ محسود سے۔ اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کے اجلاس کے موقع پر پائیدار ترقی کے اہداف سے متعلق SDG موومنٹ پر مباحثہ اقوام متحدہ کے زیر اہتمام نیو یارک میں ہوا۔ مباحثے میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف کے علاوہ سمویا اور ڈینمارک کے وزرائے اعظم، سینیگال اور گوئٹے-مالا کے صدور نے شرکت کی۔ پینل مباحثے میں گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ ان کی ملک نے تعلیم کے فروغ کے لیے متعدد اقدامات اٹھائے ہیں، تاہم پاکستان میں 2.5 کروڑ بچے اسکولوں سے باہر ہیں۔ ترقی یافتہ ملکوں کو اس چیلنج سے نمٹنے کے لیے ہمارا ساتھ دینا ہوگا۔ In Punjab, I had
introduced multiple initiatives to promote education and empower those segments of society which could not afford education for the children. Punjab Education Endowment Fund benefited hundreds and thousands of students who were high achievers but came from very poor background. I built Danish schools. This was for poor children, orphans, who were very talented but had no means to have access to education. वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि तरक्की पजीर मुल्कों को मुख्तलिफ चैलेंजेस का सामना रहा है। पाकिस्तान को तारीख के बदतरीन सैलाब का सामना करना पड़ा, जिसकी वजह से इंसानी जानों के ज़िया के साथ साथ मईशत को अरबों डॉलर का नुकसान हुआ। In 2022, we had the worst flooding in our history out of climate change. Those who play with trillions and are responsible for these emissions, they have to share their responsibility and come to the help of these developing societies. वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान को दहशतगर्दी का सामना रहा है। इस जंग में 80,000 पाकिस्तानी शहीद हुए। We faced terrorism after 9/11. It was pushed into our borders. 80,000 Pakistanis were martyred to fight this menace, and finally we were able to beat them. But in the process, we lost $150 billion as our economic loss. And yet, we are asked to borrow money, to pay borrowed money and loans. Is this the way? So we have to strike a fair deal. SDG मूवमेंट पर पैनल मुबाहिसे में मौजूद आलमी रहनुमाओं का कहना था कि जामे तरक्की के लिए जिंदगी के हर शोबे में जदीद टेक्नोलॉजी की फराहमी हर एक का बुनियादी हक है। इकरामुल्लाह महसूद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के 79वें इजलास के मौके पर वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और मालदीव के सदर डॉक्टर मोहम्मद मोइज़ो के दरमियान न्यूयॉर्क में मुलाकात हुई। मुलाकात में दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान और मालदीव के दरमियान दरीना और गहरे ताल्लुकात के फ़रोग़ पर जोर दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने मालदीव के साथ तिजारत, सयाहत, तालीम, सरमायाकारी और मौसमियाती तब्दीली के शोबों में ताउन बढ़ाने के लिए पाकिस्तान के अज़्म का इयादा किया। दोनों रहनुमाओं ने अपने अपने ममालिक में इक़्तिसादी और पायदार तरक्की को फ़रोग़ देने के लिए अवामी रवाबित और बाहिमी ताउन की कोशिशों में इजाफे की ज़रूरत पर इत्तफ़ाक़ किया। दोनों रहनुमाओं ने ख़ित्ते के अमन, खुशहाली और इस्तेहकाम के लिए मिलकर काम करने के लिए जनूबी एशियाई ममालिक की मुश्तरका ज़िम्मेदारी पर इत्तफ़ाक़ किया। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के 79वें इजलास का बाज़ाब्ता आगाज़ हो गया है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने इफ्तिताही सेशन में शिरकत की। इफ्तिताही सेशन से खिताब करते हुए अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने कहा कि अदम मुसावात की वजह से मसाइल बढ़ रहे हैं। गज़ा में मुसलसल खौफनाक सूरत हाल का सामना है। इफ्तिताही सेशन की तफसील बता रहे हैं आगा मसूद खालिद। अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली के 79वें इजलास का आगाज हो गया है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ जनरल असम्बली इजलास के इफ्तिताही सेशन में शरीक हुए। वज़ीर-ए-आज़म के हमरा आला सतह वफ़द में वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ, वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़, वज़ीर तालीम खालिद मकबूल सदीकी, मावन खसूसी तारिक फातमी और अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम मौजूद थे। अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली का आला सतह इजलास मुल्कों को इलाकाई और बैनुल अक़वामी अमूर पर अपना नुक्ता नजर पेश करने का बेहतरीन मौका फराहम करता है। इस साल इजलास का उन्वान कोई पीछे न रहे, आइंदा नस्लों के लिए अमन, इंसानी वक़ार और पायदार तरक्की के लिए मुश्तरका काविशें हैं। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ 27 सितंबर को जनरल असम्बली से कलीदी खिताब करेंगे। इफ्तिताही सेशन से खिताब करते हुए अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने सरबराहान हुकूमत का खैर मकदम करते हुए कहा कि आलमी सतह पर दरपेश चैलेंजेस में इजाफा हो रहा है। अदम मसावात की वजह से मसाइल बढ़ रहे हैं। उन्होंने कहा कि गजा में मुसलसल खौफनाक सूरत हाल का सामना है। It is time for a just peace based on the UN Charter, on international law and on UN resolutions. Meanwhile, Gaza is a non-stop nightmare
that threatens to take the entire region with it. अमेरिका के सदर जो बाइडन ने अपने खिताब में कहा कि दुनिया को जो अहम चैलेंजेस दरपेश हैं, उनमें मौसमियाती तब्दीली और दहशत गर्दी से निपटने के लिए सबको अपना किरदार अदा करना है। उन्होंने कहा कि गजा में फौरी जंगबंदी वक्त की जरूरत है। मशरक़ वुस्ता में एक और जंग किसी के मुफाद में नहीं। As we look ahead, we must also address the rise of violence against innocent Palestinians on the West Bank and set the conditions for a better future, including a two-state solution where the world, where Israel enjoys security and peace and full recognition and normalized relations with all its neighbors, where Palestinians live in security, dignity and self-determination in a state of their own. सदर जनरल असेंबली फिलेमोन यंग ने इफ्तिताही सेशन से खिताब करते हुए कहा कि दुनिया में क़याम अमन के लिए मुश्तरका इक़दामात करने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि फ़लस्तीन के मसले के हल के लिए सबको मिलकर किरदार अदा करना होगा। आगा मसूद खालिद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। बलूचिस्तान में कानून नाफिज करने वाले इदारों की बड़ी कामयाबी। जिला केश के शहर तुर्बत से खातून अदीला बलोच खुदकुश बमबार को गिरफ्तार कर लिया गया है। अदीला बलोच की गिरफ्तारी कानून नाफिज करने वाले इदारों की अनथक मेहनत और फाल इंटेलिजेंस का सबूत है। अपने वालिदैन के हमरा मीडिया से गुफ्तगू में अदीला बलोच ने कहा कि वो नर्स थीं और आलमी इदारा सेहत के साथ काम कर रही थीं, जिनको गुमराह करके गलत रास्ते पर डाला गया और खुदकुश हमले के लिए तैयार किया गया। तफसील जानते हैं नम्रा सुहेल की रिपोर्ट में। मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। मैं ऐसे गलत रास्ते पे भी चल रही थी, लेकिन मुझे कुछ भी पता नहीं चल रहा था। तुर्बत से गिरफ्तार खुदकुश बमबार अदीला बलोच ने अपने वालिदैन के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में बताया कि वो एक क्वालिफाइड नर्स थीं और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का एक प्रोजेक्ट चला रही थीं। अपने फैसले पर शर्मिंदा और अश्कबार अदीला बलोच ने कहा कि इसका काम लोगों की मदद करना और जिंदगियां बचाना है, लेकिन चंद अनासिर ने इसे ऐसे बहकाया कि ये भी नहीं सोचा कि खुदकुश हमला करने से कितने मासूम और बेगुनाह लोगों की जान चली जाएगी। मैंने नर्सिंग के कोर्स क्वेटा BMCH में किया और अभी मैं क्वालिफाइड नर्स हूँ। मुझे ये बताया गया कि वहाँ पर आपको एक नई जिंदगी मिल जाएगी, लेकिन वहाँ ऐसा कुछ भी नहीं था। वहाँ पर ऐसे सख्त हालात थे, इनके ऐसे सख्त रवैया था। ये वहाँ पर मैंने ऐसे नौजवान भी देखे कि इनके वो भी ऐसे बिकाए हुए थे और लोगों के हाथ में भी ऐसे बंदूक थे। ये लोग ऐसी गलत बातें करवा के उनको भी लेके से गए थे। जज्बाती मनाजिर पेश करती न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में अदीला बलोच ने कहा कि दहशतगर्द ब्लैकमेल करके बलोच खवातीन को वर्गलाते हैं, जिसकी वो खुद चश्मदीद गवाह हैं। अदीला बलोच ने कहा कि बलोच नौजवान ऐसी गलती ना करें। हुकूमत बलोचिस्तान की वजह से वो आज जिंदा है। ये जो आजकल का तासुर है कि बलोच खवातीन अपनी मर्जी से खुदकुश करती, ये बात गलत है। मैं खुद एक चश्मदीद गवाह हूँ। मैंने खुद देखे ये लोग ब्लैकमेलिंग करके लेके जाते हैं, वर्गला के लेके जाते हैं। और आखिर मैं ये नसीहत देना चाहती हूँ कि इस तरह के लोगों के बातों पे कभी भी नहीं आओ। ये लोग अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करते हैं। अदीला बलोच के वालिदैन का कहना था कि इनकी बेटी उनका वाहिद सहारा थी। जब बेटी के मिसिंग होने का पता चला तो उन पर जो गुजरी वो अल्लाह जानता है। उन्होंने कहा कि पहाड़ों पर ले जाने वाले आज़ादी के नाम पर नौजवानों को वर्गलाते हैं। अदीला के वालिद ने कहा कि मैंने हुकूमत को इत्तला दी कि मेरी बेटी दहशत गर्दों के कब्जे में है, उसे बाजियाब कराया जाए। मीडिया से गुफ्तगू में फराज अजीम शाह ने कहा कि अदीला की बाजियाबी एक मिसाल है। उन्होंने कहा कि रियासत ने हमेशा जिंदगी बांटी है, दहशत गर्द मौत का खेल खेल रहे हैं। फराज अजीम शाह ने कहा कि हमने दिल से अदीला बलोच को कबूल किया है। नम्रा सुहेल, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। नाज़रीन, एशियाई तरक्याती बैंक की पाकिस्तान की माशी तरक्की में बेहतरी अफरात ज़र में मजीद कमी की पेश गोई। पाकिस्तान की इक्तसादी कारकर्दगी के हवाले से ADB की ऑडिट लुक रिपोर्ट में कहा गया है कि माली साल 2023-24 के दौरान पाकिस्तान की मईशत में बेहतरी आई है, जिसकी बुनियादी वजह ज़रई आमदनी और तरसीलात ज़र में इजाफा है। जबकि बैंक के मुताबिक पाकिस्तान की मजमूई मुल्की पैदावार में 2.4% का इजाफा हुआ है और रवा माली साल 2024-25 में मजीद बेहतरी की तवक्को है और GDP की शरह 2.8% तक पहुँचने का है। रिपोर्ट में मजीद कहा गया है कि मुल्क की माशी बहाली को बरकरार रखने के लिए इक्तिसादी इस्लाहाती प्रोग्राम पर अमल दरामद जरूरी है। एशियाई तरक्याती बैंक के पाकिस्तान में कंट्री डायरेक्टर जोंग जी ने कहा है कि पाकिस्तान की इक्तिसादी तरक्की का इन्हिसार मालियाती इस्तेहकाम और ज़र मुबादला में इजाफे के लिए पॉलिसी इस्लाहात के तसलसल पर है। रिपोर्ट के मुताबिक माली साल 2024 में इफरात ज़र की औसत शरह 29.2% से कम होकर 23.4 पर आ गई। इफरात ज़र में कमी की बड़ी वजह ज़रई पैदावार में इजाफा और खुराकी कीमतों में कमी थी।
انہوں نے کہا کہ 2025 میں افراط زر میں مزید کمی کی توقع ہے جو کم ہو کر 15% تک آ جائے گی، جس کی بڑی وجوہات مستحکم مالیاتی پالیسی، شرح تبادلہ میں بہتری اور عالمی سطح پر اشیاء خوراک کی قیمتوں میں استحکام ہوں گی۔ ایشیائی ترقیاتی بینک نے رپورٹ میں پاکستان کو مالیاتی خطرات سے بچنے کے لیے سرکاری اداروں میں اصلاحات اور نجی شعبے میں سرمایہ کاری کو فروغ دینے پر زور دیا ہے تاکہ ملک کی مجموعی معیشت کو مستحکم اور پائیدار ترقی کی راہ پر گامزن کیا جا سکے۔ عالمی مالیاتی فنڈ کے ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس آج ہو رہا ہے، جس میں پاکستان کے لیے $7 ارب کے پروگرام کی منظوری پر غور کیا جائے گا۔ پاکستان اور IMF کے درمیان 12 جولائی کو ایکسٹینڈڈ فیزیبلٹی قرض پروگرام طے ہوا تھا۔ قرض منظوری سے پاکستان میں معاشی اور زر مبادلہ کے ذخائر بہتر ہوں گے، پاکستان پر ادائیگیوں کا دباؤ کم ہوگا۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا کہنا ہے کہ اصلاحات کے ایجنڈے کو ترجیحی بنیادوں پر مکمل کریں گے۔ مشکل فیصلوں سے معاشی استحکام کی بنیاد رکھ دی گئی ہے اور اقتصادی اشاریے مثبت ہیں۔ انہوں نے اس یقین کا اظہار کیا کہ IMF ایگزیکٹو بورڈ کے آج ہونے والے اجلاس میں پاکستان کے لیے $7 ارب کے پروگرام کی منظوری ہو جائے گی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی نیو یارک میں اقوام متحدہ جنرل اسمبلی اجلاس کے موقع پر مختلف عالمی رہنماؤں سے ملاقاتیں بھی شیڈیول ہیں۔ وزیر اعظم کی اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریس سے آج ملاقات ہوگی، جس میں مسئلہ کشمیر، فلسطین کی صورتحال اور اقوام متحدہ میں پاکستان کے کردار کے حوالے سے بات ہوگی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کویت کے ولی عہد شیخ صباح خالد صباح سے آج ملاقات شیڈول ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف برونائی دارالسلام کے سلطان کی طرف سے اقوام متحدہ میں برونائی کی رکنیت کے 40 سال مکمل ہونے پر دیے جانے والے ظہرانے میں شرکت کریں گے۔ وزیر اعظم بنگلہ دیش کے چیف ایڈوائزر ڈاکٹر محمد یونس کی جانب سے دیے جانے والے عشائیے میں بھی شرکت کریں گے۔ ڈاکٹر محمد یونس یہ ظہرانہ بنگلہ دیش کی اقوام متحدہ کی رکنیت کے 50 برس مکمل ہونے پر دے رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ طاہر نے کہا ہے کہ مخصوص نشستوں کے کیس میں PTI دعوے دار ہی نہیں تھی، کسی پارٹی کو بغیر مانگے ریلیف کیسے دیا جا سکتا ہے۔ نیو یارک میں گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ایسی جماعت کو نشستیں کیسے دی جا سکتے ہیں جس کا پارلیمان میں وجود ہی نہیں۔ تفصیل انیس اوان سے جانیے۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ طاہر نے کہا ہے کہ مخصوص نشستوں سے متعلق ایک پارٹی جو مقدمے میں فریق ہی نہیں تھی اس کو کیسے ریلیف دیا گیا، اس بارے میں آئینی اور قانونی سوالات کا جواب آنا ضروری ہے۔ تو سلمان اکرم راجہ کا یہ کہنا آنریبل جج صاحب کے بارے میں کہ وہ چاہتے تھے کہ سیٹیں تحریک انصاف کو جائیں، یہ بڑی عجیب بات ہے اور لائرز کو اس طرح کی گفتگو نہیں کرنی چاہیے، اور اگر اس میں حقیقت ہے تو یہ باقاعدہ اس کی وضاحت آنی چاہیے۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ پارلیمان کی بالادستی کے لیے اسپیکر کا کردار قابل ستائش ہے۔ اسپیکر نے فلور کراسنگ سے متعلق سوال اٹھایا ہے۔ پارلیمان کی بالادستی کے لیے جو اسپیکر کا کردار ہے ہم اس کی ستائش کرتے ہیں، اسپیکر کے ساتھ اس ایشو پہ کھڑے ہیں کہ قانون سازی کو اوور رول کر کے بیک ان ٹائم جا کے فلور کراسنگ کی اجازت کیسے دی جا سکتی ہے۔ عطا اللہ طاہر نے کہا کہ الیکشن ایکٹ کے تحت کسی بھی منتخب آزاد رکن کو 3 دن میں کسی جماعت میں شامل ہونا ہوتا ہے۔ PTI نے ایک ایسی جماعت کا انتخاب کیا جس کا نہ تو پارلیمان میں وجود تھا اور نہ ہی الیکشن میں حصہ لیا۔ انیس اوان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا ہے کہ معیشت کی مضبوطی کے لیے پالیسیوں کا تسلسل ناگزیر ہے۔ کچھ عرصے سے ڈیجیٹل دہشت گردی نے زور پکڑا ہے۔ پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں لاکھوں جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ اسلام آباد میں نجی یونیورسٹی میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے احسن اقبال نے کہا کہ دہشت گرد سوشل میڈیا کے ذریعے لوگوں کے ذہنوں کو خراب کر رہے ہیں، فیک نیوز معاشرے میں نفرت پھیلانے کا سبب بن رہی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ دہشت گردی کے خلاف نیشنل ایکشن پلان بنایا جس پر عمل کرنے سے دہشت گردی میں نمایاں کمی ہوئی ہے۔ بانی PTI کو چانسلر کا انتخاب لڑنے سے روکنے کے لیے آکسفورڈ یونیورسٹی میں نئی پٹیشن جمع کرا دی گئی ہے۔ پٹیشن پاکستانی نژاد برطانوی شہری خرم بٹ نے وائس چانسلر کے دفتر میں نئی دستاویزات کے ساتھ جمع کرائی۔ پٹیشن میں استدعا کی گئی ہے کہ بانی PTI آکسفورڈ یونیورسٹی اور چانسلر کے انتخاب کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں، انہیں چانسلر کا الیکشن لڑنے کی اجازت نہ دی جائے۔ میں نے ایک نئی پٹیشن وتھ سم نیو ایویڈنس جمع کروائی ہے۔ جیسے کہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، عمران خان اس چانسلر کی پریسٹیجیس پوزیشن کے لیے نااہل ہونے جا رہے ہیں، اور میری تو یہ بات سمجھ سے بالاتر ہے کیسے عمران خان جو ہے اس پوزیشن کے لیے اپلائی کرنے کا سوچ بھی سکتے ہیں۔ عمران خان فائنینشیل کرپٹ ڈکلیئرڈ ہو چکے ہیں، عدالت نے ان کو فائنینشیل کرپٹ ڈکلیئر کیا ہے، اور عمران خان کے اوپر کرپشن کے بے پناہ کیسز ہیں، جن میں مشہور زمانہ کیس 190 ملین پاؤنڈز القادر ٹرسٹ ہے، جو کہ NCA نے یہاں سے ایک بزنس ٹائکون سے ریکور کی وہ 190 ملین پاؤنڈز، اور وہ گورنمنٹ آف پاکستان کو جو ہے وہ منی ریٹرن کیے۔ عمران خان چونکہ اس وقت پرائم منسٹر سے، انہوں نے اپنے ایگزیکٹو پاور کو یوز کرتے ہوئے وہ 190 ملین پاؤنڈز دوبارہ اسی پراپرٹی ٹائکون کو ریٹرن کر دی، اور بدلے میں رشوت کے طور پر ان سے
جو ہے وہ کچھ لینڈ لی اور کچھ گفٹس لیے. اور اس کے علاوہ جو آپ مالی معاملات دیکھیں ان میں آپ ان کے چیریٹی کے معاملات دیکھیں, چیریٹی کے پیسوں کو انہوں نے جو ہے وہ اپنی سیاست کے اوپر لگایا. تو ایک مالی کرپٹ آدمی جس کی ساری زندگی جو ہے مالی باضابطگیوں سے بڑی ہوئی ہے, کیسے سوچ سکتا ہے اس اسٹیم پوزیشن کے لیے بھی. اور ان کے فالوورز کے ہاتھوں پاکستان کا کوئی ادارہ محفوظ نہیں رہا. اگر آپ دیکھیں انہوں نے پاکستان ٹیلی ویژن پر حملہ کیا, اور سب سے بڑھ کر جو پاکستان آرمی ہیں ان کی تنصیبات پر انہوں نے جو ہے وہ حملے کیے ہیں. تو ایسا شخص جس کی سوچ ایک تحریف کارانہ سوچ ہے, وہ کیسے جو ہے اس پوزیشن کے لیے حل ہو سکتا ہے. عمران خان جو ہیں وہ آکسفورڈ یونیورسٹی کو اپنے پرسنل اینڈ پولیٹیکل ایمبیشنز کے لیے یوز کرنا چاہتے ہیں, جو کہ میں کسی صورت جو ہے یہ ہونے نہیں دوں گا. یہ میری پٹیشن ہے جی, یہ میں نے جمع کروائی ہے. یہ آج میں نے نئی پٹیشن جو ہے ود نیو ایویڈنس جیسے کہ میں نے بتایا ہے یہ وائس چانسلر کے آفس میں جمع کروا دی گئی ہے. اور اس کے ساتھ جو الیکشن کمیٹی کے ممبران ہیں ان کو عمران خان کا چہرہ جو ہے وہ اصل چہرہ جو ہے وہ دکھایا جا چکا ہے. کینیڈا میں بھارتی لابی بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے سرگرم ہو گئی ہے. قومی اسمبلی میں پٹیشن کے ذریعے پاکستان میں بانی پی ٹی آئی کی رہائی, نئے انتخابات کا مطالبہ کرتے ہوئے کینیڈین حکومت نے پاکستان پر سخت ترین پابندیاں عائد کرنے کا مطالبہ کیا ہے. کینیڈین اسمبلی میں پٹیشن کے لیے پی ٹی آئی کینیڈا کے ریاست مخالف افراد نے لابنگ کی, جس کے لیے مبینہ طور پر لاکھوں ڈالرز خرچ کیے گئے. رکن پارلیمنٹ بھارتی نژاد روبی سہوتا نے اپنی تقریر میں پاک فوج بارے ہرزہ سرائی کی اور پاکستان پر IMF پابندیوں کا بھی مطالبہ کیا. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے جنوبی وزیرستان کے علاقے وانا کا دورہ کیا. ISPR کے مطابق آرمی چیف کو سیکیورٹی کی تازہ ترین صورتحال, انسداد دہشت گردی کے حوالے سے جاری آپریشنز اور علاقے میں ترقیاتی اقدامات کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی گئی. افسروں اور جوانوں سے گفتگو کرتے ہوئے آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے شدید خطرات سے نمٹنے کے لیے آپریشنل تیاریوں, بلند عزم و حوصلے کو سراہا. آرمی چیف نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ پاک فوج دشمن قوتوں اور ان کے سہولت کاروں کے گھنونے عزائم کو ناکام بنانے کے لیے پرعزم ہے. جنرل سید عاصم منیر نے فرائض کی ادائیگی کے دوران اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے سیکیورٹی فورسز اور قانون نافذ کرنے والے دوسرے اداروں کے اہلکاروں کو شاندار الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا. انہوں نے کہا کہ پاک فوج قانون نافذ کرنے والے اداروں, خاص طور پر خیبر پختونخوا پولیس کی استعداد کار میں اضافے کے لیے تکنیکی معاونت اور مدد فراہم کرتی رہے گی. آرمی چیف نے خیبر پختونخوا میں قیام امن کے حوالے سے صوبے کے عوام کے کلیدی کردار کو سراہا. انہوں نے کہا کہ جنوبی وزیرستان میں مربوط ترقیاتی منصوبے کے تحت متعدد منصوبوں کی تکمیل جاری ہے. جنرل سید عاصم منیر نے کہا کہ پاک فوج خیبر پختونخوا کے عوام کی ترقی اور خوشحالی کے لیے اپنے تمام وسائل بروئے کار لا رہی ہے. آرمی چیف نے انسداد دہشت گردی کے حوالے سے قبائلی معاہدین کی حمایت کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ قبائلی معاہدین کی حمایت پاک فوج کے لیے تقویت کا باعث ہے. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے جنوبی وزیرستان کے علاقے وانا میں یادگار شہداء پر حاضری دی اور پھول چڑھائے. جنوبی وزیرستان آمد پر کور کمانڈر پشاور نے آرمی چیف کا استقبال کیا. Now, no nation that has achieved universal primary enrollment has ever entered the race for development. The census has also shown us that the literacy level in our country is about 60%. Now, I have not seen a nation that has entered the race for development without achieving literacy level of 90% plus. Now, these are the prerequisites for any nation if it even aspires to move forward. So, on the one hand, we have this challenge that we have children out of school, large chunk of them out of school. On the other hand, there is an equal challenge that the children who are in schools, what are they studying? Are they getting quality education? Are they getting the skills that they need for future, the skills that will prepare them for the challenges of the fourth industrial revolution? Many of the skills that we impart today are beginning to get redundant and will be totally redundant, and they will be need to learn new skills in future which probably are not yet there on the table yet. So we have to be a lot more proactive in terms of reforming our education system,
reforming our curricula so that our curricula is aligned with the new challenges. Now, curricula alone does not deliver results unless we also train our teachers in the new methods of teaching. Teacher training alone will not deliver the results unless we also reform our examination system. Because as they say in management, what gets asked gets done, and what does not get asked does not get done. So if you have the right curricula, you have the right teaching, but if the examination system is not asking you the right things, there will be no incentive for those new things to be adopted by the students in the system. So in 2016, I remember through planning ministry, we gave 3 projects to Ministry of Education. One on curriculum reform. How can we reform the curricula so that it becomes a curricula that gives premium to creativity, critical thinking, team-based learning approach, problem-solving skills to children, away from the memorization paradigm that we have used in our education. By 2018, I think a lot of work had been done. They had prepared outline of a primary curriculum, but then later on, as the government changed, the whole scope changed of the curriculum reform, and they got into the business of standardization of curricula, and that created a controversy. Just like, if you have an architect draw a plan and midway you change it to a different architect, he'll make a pantry out of the kitchen and kitchen out of a pantry. So that kind of thing happened. So that, I think, initiative got lost. But I think we need to go back to the drawing board. And I have asked Education Ministry to organize a national curriculum summit in which we invite public sector, private sector experts and see that how we need to reform our curriculum in light of the best global practices, and that should be the starting point. Similarly, in 2016-17, we gave Education Ministry a project to design and set up state-of-the-art teacher training center in Islamabad that should become a benchmark of teacher training in the country. Unfortunately, that till today, I am unable to see that project, materialize, because after we left the government, it was derailed, and then in the 16 months we were in government, we were again asking Education Ministry to bring that project. It has not come, and I hope now we have a dynamic Secretary Education. He can work on it and we can set up a model teacher training institute. The third project we gave to Ministry of Education in 2016-17 was to reform examination boards, to align them with the new requirements of curricula, and Islamabad board undertook quite few reforms, I think, under that project, but in the provinces we could not move much further. And I would like to draw attention to the recent Education Index report that we have released for the first time through our ministry on state of education at district level. Now, this report again is not alarming. It is frightening that what is the disparity in Pakistan in terms of education standards. And there are, districts and there are provinces which are far lagging behind, because when you do national index, the law of average hides all the disparities. It's only when you disaggregate the data you can see that what are the disparities and which need to be addressed. So I think that education index report by itself is quite an alarm for us to wake up and to move beyond just discussions. I mean, one of the things I have seen in government, we tend to behave more like UN agencies, where there is discussion, there is debate, and we think that if we have solved a problem through discussion and debate, we have fixed the crisis and the problem. No, it is about outcomes, it's about results. And what we are seeing that in last 20-25 years after the devolution that took place,
the social sectors for which complete responsibility was given to the provinces, we have not seen any improvement in any province. Rather, the overall performance has gone down. Now, this is an alarming situation. I'm not saying that we need to take back what we have given or we have devolved to the provinces, but what I mean to say is that the provinces need to really take stock of what is happening in social sectors. If you look at health, we are number 1 in hepatitis. We are number 1 in diabetes. We are number 4 in tuberculosis in the world. We are among the 3 countries which have polio in the world. I mean, this is pathetic. We have one of the highest stunting rates in our children. How can we justify this? We are, on the one side, we claim to be a nuclear state, that we have so much capability. On the other side, these are our indicators. Similarly, in education, the indicators have not really significantly improved in last 20-25 years. Rather, as I said, if you look at this district education report, it's very, very, very alarming. So we need to do something about it. Similarly, in population management, which is directly linked to whether education, health or anything, till 2017, we had our brakes on the population growth. After 2017, our foot is not on the brake, it is on the accelerator. We have reversed. Now, instead of going down, the population growth rate has started to increase from 2.4 to 2.55%. वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल इजलास से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि स्कूल से बाहर बच्चे बड़ा चैलेंज है, बच्चों को फ़नी तालीम देना होगी और तालीमी इस्लाहात वक्त की ज़रूरत है। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल इजलास से खिताब कर रहे थे। उनका कहना था कि बच्चे जो स्कूल से बाहर हैं वो बहुत बड़ा चैलेंज है। निसाब में नए और जदीद रुझानात मुतारिफ कराना होंगे और तालीमी इस्लाहात वक्त की ज़रूरत भी हैं। इन बच्चों के लिए हमें वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर्स भी बनाना होंगे, बच्चों को फ़नी तालीम हमें देना होगी। एक बहुत बड़ा चैलेंज है और हमें इस पर काम करना होगा। खबरनामे में शामिल करते हैं कुछ मज़ीद खबरें। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने कहा है कि भारत ने मकबूजा जम्मू कश्मीर हुकूमत खाने में तब्दील कर दिया है और काबिज़ भारतीय फ़ौज शहरी आज़ादियों का जनाजा निकाल रही हैं। आज़ाद कश्मीर के ज़िला सदनूती में अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर ने कहा कि मजबूत, रोशन और तरक्की याफ्ता पाकिस्तान आज़ादी कश्मीर की बका की अलामत है। तफसील बताएंगे यासिर हुसैन अपनी रिपोर्ट में। आज़ाद कश्मीर के ज़िला सिदनोती की तहसील बलोच में अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने कहा कि हमारे आबा व अजदाद की तारीख कुर्बानियों से भरी पड़ी है। उन्होंने अपने बलबोते पर आज़ादी हासिल की। चौधरी अनवारुल हक ने कहा कि हम आज पाकिस्तान और उनकी अफवाज की बदौलत आज़ाद फिजा में सांस ले रहे हैं। मजबूत और रोशन पाकिस्तान मेरे बुजुर्गों, दोस्तों, नौजवानों, तरीके आजादी कश्मीर की बका की वाहिद जमानत है। आज पूछो फलस्तीन से, पूछो लिबिया वालों से, पूछो शाम वालों से, जहां जहां अफवाज मौजूद नहीं थी वहां पे इंसानियत की तजलील का कौन सा तमाशा है जो दुनिया ने नहीं देखा। ये जो अपनी खाकी को खून में लहराकर बलोचिस्तान से लेकर कराची तक और कराची से लेकर खैबर तक और खैबर से लेकर गिलगित तक मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान की खाकी पहने इन सरहदों पर आपकी हिफाजत कर रहे हैं और अपनी जानों का नजराना पेश करते रहे हैं गुज़श्ता 70 सालों में। ये उनकी बदौलत है, उनकी कुर्बानियों की बदौलत है कि ये सारा निजाम हुकूमत कायम है। पेट पर पत्थर बांध लिए हैं। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर ने कहा कि हुकूमत पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर की आवाम को आज़ाद फिजा के साथ साथ हर मुमकिन सहूलियात भरपूर अंदाज में फराहम कर रही है। उन्होंने कहा कि हुकूमत पाकिस्तान ने कश्मीरियों को खुसूसी तौर पर सस्ती बिजली और सस्ता आटा फराहम किया है। जो मुतालबा आपके इस वज़ीर-ए-आज़म ने किया उसी को आगे बढ़ाते हुए अवामी एक्शन कमेटी का मुतालबा भी उसमें शामिल हुआ। आप तमाम को हुकूमत पाकिस्तान ने सस्ती बिजली और सस्ता आटा फराहम कर दिया। अब ये सहूलत तो मेरे दोस्तों बुजुर्गों पाकिस्तान के चारों सूबों के शहरियों को मुयस्सर नहीं है।
मकबूजा कश्मीर के किसी एक शहरी को भी 3 रुपए बिजली की सहूलत मुयस्सर नहीं है। जो शहरी आजादियां, जो जमहूरी आजादियां, जो निजाम हुकूमत आपको मुयस्सर है, इसका तो ख्वाब भी मकबूजा कश्मीर के शहरी नहीं देख पा रहे। चौधरी अनवारुल हक ने कहा कि भारतीय मकबूजा कश्मीर में अवाम को किसी भी तरह की आज़ादी मुयस्सर नहीं। कश्मीरी आज़ादी की जद्दोजहद जारी रखेंगे। उन्होंने कहा कि भारत दुनिया की आंख में धूल झोंकने के लिए मकबूजा कश्मीर में नाम नेहाद इंतखाबात का इनेकाद करवा रहा है। हम उन इंतखाबात को मुकम्मल मुस्तरद करते हैं। मकबूजा कश्मीर में जहां सांस लेने की आजादी भी नहीं है, मस्जिद में बाजमात ईद की नमाज पढ़ने की आजादी नहीं है, जनाजों की आजादी नहीं है, इज्जत आबरू के साथ वो खिलवाड़ खेला गया कि इंसानियत शर्मिंदा हो गई, वहां दुनिया को पागल बनाने के लिए एक खुद साख्ता असेंबली के इंतखाबात करवाए जा रहे हैं। इन नाम नेहाद इंतखाबात को जो भारतीय जबर के साए तले कल जिनका खुद साख्ता दूसरा मरला है, हम उनको मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करते हैं। कोई आवारा सोच ये ज़हन में लाने की जुर्रत भी ना करे कि तकसीम कश्मीर का कोई फार्मूला कभी ज़ेरे कार हो सकता है। कश्मीरी अपने मुस्तकबिल का फैसला अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक करेंगे। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने कहा कि इलाके में तरक्याती काम हमारी तरजीह है। उन्होंने तहसील बलोच में सेहत, तालीम, मवासलात और समाजी शोबे समेत मुख्तलिफ शोबों में तरक्याती मंसूबों का भी ऐलान किया। यासिर हुसैन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। नाज़रीन, SIFC के ताउन से सीपैक के तहत तुर्कमानिस्तान की गवादर पोर्ट तक रसाई के लिए अहम पेशरफ। सीपैक के तहत माशी और तिजारती रवाबित के फ़रोग के लिए पाकिस्तान और तुर्कमानिस्तान के दरमियान मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए जाने का इम्कान है। तुर्कमानिस्तान में सीपैक मुआहदे के तहत गवादर बंदरगाह तक रसाई हासिल करने वाला पहला वस्त एशियाई मुल्क बन जाएगा। मुआहदे का मकसद दोनों ममालिक की बंदरगाहों की मुमकिन सलाहियतों को बरूएकार लाते हुए अशिया और कंटेनर्स की आमदोरफ्त के इस्तेमाल के लिए इलाकाई बैनुल-अक़वामी ताउन कायम करना है। पाकिस्तान और तुर्कमानिस्तान पहले ही मुख्तलिफ मुश्तरका मनसूबों के तहत तापी पाइपलाइन, रेलवे ट्रैक और फाइबर कनेक्टिविटी पर काम कर रहे हैं, जिससे जनूबी और वस्ती एशिया को मिलाया जा सकेगा। हुकूमत ने सीपैक के तहत गवादर और तरुकम्बाशी की बंदरगाहों के दरमियान मुआहदे के सिलसिले में कमेटी तश्कील दे दी। इससे कबल सीपैक के तहत ही गवादर पोर्ट से पब्लिक सेक्टर की 50% दरआमदात की मंजूरी के लिए काबीना कमेटी भी तश्कील दी जा चुकी है। गवादर बंदरगाह की तरक्की इलाकाई राबतों में इजाफा करके रोजगार के मौके पैदा करेगी और इक़्तिसादी तरक्की को मुतहरिक करके गैर मुल्की सरमायाकारी को राग़िब करने में भी मददगार साबित होगी। सदर आसिफ अली जरदारी ने ऑल पाकिस्तान न्यूज़पेपर्स सोसाइटी को नेशनल न्यूज़पेपर्स रीडरशिप डे पर दिली मुबारकबाद पेश करते हुए कहा कि अखबारात झूठी मालूमात के फैलाव को रोकने और हक़ाइक़ पर मबनी खबरों को फ़रोग़ देने में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। नेशनल न्यूज़पेपर रीडरशिप डे के मौके पर अपने पैगाम में सदर ममलकत ने कहा कि अखबारात माशरे में इखलाकी और जमहूरी इक़दार को फ़रोग़ देने, झूठी मालूमात के फैलाव को रोकने और हक़ाइक़ पर मबनी खबरों को फ़रोग़ देने में अहम किरदार अदा करें। आसिफ अली जरदारी ने कहा कि इस दिन हमें एक आज़ाद और ज़िम्मेदार प्रेस के लिए अपनी हिमायत का इयादा करना चाहिए, जो जमहूरी निज़ाम की कामयाबी के साथ साथ कौमी और बैनुल-अक़वामी अहमियत के मसाइल पर रायमा की तश्कील के लिए राह हमवार कर सके। जेहलम चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के इंतखाबात 2024-26 में यूनाइटेड वेटरन ग्रुप ने कामयाबी हासिल कर ली। सदर जाहिद हुसैन बर्ड सीनियर नायब सदर सैफ रियाज और नायब सदर शेख सईद जमान अगले 2 सालों के लिए मुंतखब हो गए हैं। मुंतखब सदर जाहिद हुसैन ने जेहलम चैम्बर ऑफ कॉमर्स में अपनी इंडस्ट्री के तमाम अहदेदारान और मेंबरान को मुबारकबाद देते हुए कहा है कि तमाम छोटे बड़े सनअतकारों को साथ लेकर चलेंगे। पाक फौज अंदरूनी और बैरूनी खतरात से निपटने के साथ साथ मुल्क के दीगर शोबों की तरक्की के लिए अहम किरदार अदा कर रही है। पाक फौज बिलखुसूस नौजवानों और तलबा के बेहतर मुस्तकबिल और फलाह बहबूद के लिए भी हर मुमकिन कोशिशें कर रही है। डिजिटल मैदान में फौजी एहलकारों के सिरे किफालत अफराद को बाइख्तियार बनाने के लिए अहम कोशिशें जारी हैं। इस तनाजुर में पाक फौज के ताउन से गाड़ागंज में अलबर्क ई बिजनेस सेंटर कायम किया गया।
بزنس سینٹر نے ای لرننگ اور ای بزنس کی مہارتوں کو بڑھانے کے ذریعے کمائی کی طرف راغب کیا ہے۔ 24 جنوری سے اب تک بزنس سینٹر کی طرف سے 140 طلباء کی رہنمائی کی گئی ہے، جن کی انفرادی طور پر آمدنی $3000 سے زائد ہے۔ البرق ای بزنس سینٹر کے سابق طلباء کی جانب سے 15 سے زائد کمپنیاں لانچ کی گئیں، جنہیں مزید ترقی کے لیے قومی اور بین الاقوامی کمپنیوں کے ساتھ منسلک کیا جا رہا ہے۔ فوجی اہلکاروں کے خاندانوں کو ڈیجیٹل مہارتوں سے آراستہ کرنے سے نہ صرف معاشی خوشحالی کی راہیں کھل رہی ہیں، بلکہ ڈیجیٹل دور میں جدت اور خود انحصاری کے کلچر کو فروغ بھی مل رہا ہے۔ خبریں شامل کریں گے موسم کی بدلتی رتوں کے حوالے سے۔ خبر رابع میں ویدر اپڈیٹ لیے میں آپ کے ساتھ عبد القدیر۔ ناظرین، پی ڈی ایم اے نے کل سے پنجاب کے بیشتر اضلاع میں بارشوں کی پیشگوئی کی ہے۔ ترجمان پی ڈی ایم اے کے مطابق 26 ستمبر سے 1 اکتوبر تک راولپنڈی، مری، گلیات، چکوال، جہلم، گجرات، گجرانوالا، لاہور، شیخوپورہ، سیالکوٹ، نارووال اور حفظ آباد میں بارش کا امکان ہے۔ 27 ستمبر سے ساہیوال، جھنگ، ٹوبہ ٹیک سنگھ، ننکانہ صاحب، چنیوٹ، فیصل آباد، اوکاڑا، پاک پتن اور بکر میں بھی تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے عرفان علی کاٹھیا نے صوبے بھر کے ڈی سی اوز اور انتظامیہ کو الرٹ رہنے کی ہدایت کی ہے۔ اور کل سے 1 اکتوبر تک ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج سے مرطوب ہوائیں خلیج بنگال سے ملک کے بالائی علاقوں میں، جبکہ ایک مغربی لہر کل ملک کے بالائی حصوں میں داخل ہوگی۔ اس لہر کی وجہ سے آئندہ ایک ہفتے تک خیبر پختونخوا، پنجاب، کشمیر اور اسلام آباد سمیت ملک کے بیشتر علاقوں میں وقفے سے تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آئندہ ہفتے بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم اور خشک، جبکہ کل سے 28 ستمبر کے دوران سندھ کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ ادھر میرپور خاص، ترپارکر، عمرکوٹ اور گرد و نواح میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ بارشوں کے نئے سلسلے کی وجہ سے ندی نالوں میں پانی کے بہاؤ میں اضافے کا امکان ہے، جس سے نشیبی علاقوں میں سیلاب کا خطرہ ہے۔ لینڈ سلائیڈنگ کی وجہ سے بالائی خیبر پختونخوا، مری، گلیات، کشمیر اور گلگت بلتستان کے علاقوں میں سڑکیں بند ہو سکتی ہیں۔ آندھی کی وجہ سے روزمرہ کے معاملات متاثر ہونے کا خطرہ ہے۔ مسافروں اور سیاحوں کو دوران سفر احتیاط کرنے، کسی بھی ناخوشگوار صورتحال سے بچنے کے لیے موسم کے بارے میں آگاہی حاصل کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ موسم کی صورتحال آپ نے ملاحظہ کی، اور اب خبرنامے میں آپ جان سکیں گے کھیل کی دنیا کا احوال۔